हालेलुया। खुदावंद के खूबसूरत और जलाली और फतेहमंद नाम में आपकी सलामती हो। मैं खुदा का खादम पास्टर सफारिश रहमत सुबह के पहरों में खुदावंद के कलाम को लेकर आपके सामने हाजिर होता हूँ। कलाम मुक़द्दस में से यूहन्ना रसूल की मार्फत अंजीली बयान और उसका तीसरा बाब और उसकी 14वीं ता 16वीं आयत में यूँ लिखा है, जिस तरह मूसा ने सांप को बियाबान में ऊंचे पर चढ़ाया, उसी तरह जरूर है कि इब्ने आदम भी ऊंचे पर चढ़ाया जाए, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए उसमें हमेशा की जिंदगी पाए। क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। ईमानदारों, आज का कलाम आपकी और मेरी रहनुमाई करता है। मुक़द्दस यूहन्ना उस दौर के लोगों के साथ कलाम कर रहे थे और उनको टीच कर रहे थे, और यीशु मसीह मुक़द्दस यूहन्ना की जिंदगी में काम करते, क्योंकि मुक़द्दस यूहन्ना यीशु मसीह की पेशगोई सुना रहा है, यीशु मसीह का के बारे में बता रहा है कि जो मसीह है उस पर ईमान जो लाएगा हलाक नहीं होगा, हमेशा की जिंदगी पाएगा। ईमानदारों, जिस तरह वो बता रहा है कि बियाबान में सांप ऊंचे पर लटकाया है, ये यीशु मसीह की बात हो रही है और यीशु मसीह के बारे में कहा जा रहा है। क्योंकि जैसे बियाबान में जब बनी से लोगों ने बियाबान में खुदा का गुनाह किया, मूसा के खिलाफ बुड़बड़ाए और उन्होंने बछड़ा बना लिया, और मूसा जब नीचे उतरा तो उसने वह काम खुदावंत के पास से लाए थे वो लोहें गुस्से में तोड़ दी, और फिर खुदा ने मूसा को ऊपर बुलाया। और ईमानदारों, और जब लोग बुड़बड़ाए, दोबारा लोहें खुदा ने उससे लखवाई, लेकिन लोगों को इस बुड़बड़ाहट का इल्म नहीं था कि क्या होगा। खुदा का गजब भड़का और खुदा ने ऐसे सांप भेजे जो लोगों को डसते और लोग मर जाते, तड़पते। लेकिन जब लोगों को एहसास हुआ और लोगों ने तौबा की, माफी मांगी और कहा कि मूसा हमें माफ कर दे और हमारे लिए दुआ कर ताकि खुदा भी हमें माफ करे, हमने गुनाह किया है। और फिर जब उन्होंने ये बात मानी, अकरार किया, तो फिर खुदा ने कहा कि एक पीतल का सांप बनाकर लटका दे, जो कोई इसको देखेगा वो नहीं मरेगा, वो बच जाएगा, उसका जहर जो है सांप का वो उस पर असरअंदाज नहीं होगा। ईमानदारों, यीशु मसीह इस बारे में, जो यीशु मसीह के बारे में है कि इब्ने आदम ऊंचे पर चढ़ाया जाएगा, और उस वक्त सांपों का जहर था, गुनाह की वजह से उन पर यह आफत आई। आज भी जो लोग गुनाह करते हैं और लानतों के नीचे हैं और उन पर ऐसी आफतें आती हैं, लेकिन जो यीशु मसीह को देखते हैं, यीशु मसीह पर निगाह करते हैं, अपने गुनाहों का इकरार करके उनके गुनाह माफ हो जाते हैं, उनकी जिंदगी में मौत खत्म हो जाती है। क्योंकि यीशु मसीह फरमाते हैं, जो मुझ पर ईमान रखता है तो वो मर भी जाए तो भी जिंदा रहेगा। ईमानदारों, आज का कलाम आपकी और मेरी रहनुमाई करता है। कलाम खुदा में बड़ी खूबसूरत बात है कि जो जैसे मूसा ने सांप को बलि पर चढ़ाया, इब्ने आदम ऊंचे पर चढ़ाया जाएगा। जिनकी आंखें यीशु मसीह पर लग जाती हैं और उसको देखना शुरू कर देते हैं और अपना तवक्कल, अपना भरोसा, अपना यकीन उस पर कर लेते हैं, उनको मौत का डर नहीं रहता, वो जिंदगी में दाखिल हो जाते हैं,
وہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن جاتے ہیں۔ پاک کلام میں ہم دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے کہ تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے اس میں ہمیشہ کی زندگی پائے۔ جو کوئی اس پر ایمان لائے اس میں، یسوع میں ایمان اس پر لائے گا اور یسوع میں زندگی ہے، کیونکہ یسوع کو پہن کر زندگی ہے۔ یسوع کے بغیر زندگی نہیں، یسوع کے بغیر زندگی دوری ہے، یسوع کے بغیر گناہ ہے، دکھ ہے، پریشانیاں ہیں، اذیتیں ہیں اور ابدی موت ہے، ہلاکتیں ہیں، اور ہر طرف جو ہے خوف ہے۔ لیکن جو مسیح یسوع پر ایمان لیتے ہیں اس میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ وہ طوفانوں میں، بحرانوں میں، آندھیوں میں، مشکلاتوں میں، پریشانیوں میں گزرے تو بھی وہ فتح سے بڑھ کر غلبہ پاتے ہیں، کیونکہ وہ اس بات کو جان لیتے، جس طرح مقدس پالوس فرماتے ہیں، زندہ رہنا مسیح، مرنا نفع، جیوں یا مروں اسی کا ہوں، اور وہ موت ان کے سامنے جیون بن جاتی ہے، وہ موت بھی جیون ہو جائے۔ ایمان جو رکھے یسوع پر، جو ایمان یسوع پر رکھتا ہے، موت جیون ہو جاتی ہے۔ لکھا ہے وہ اس میں ہمیشہ کی زندگی، جو ایمان لائے آتے ہیں۔ ایمان والا جو ہوتا ہے وہ پہچان والا بن جاتا ہے۔ ایمان یسوع پر ہو اور اس میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ اور دوسری بات وہ یہ ہے کہ خدا نے محبت رکھی ہے۔ محبت کا یہ رزلٹ ہے کہ اس نے بیٹا دے دیا ہے، اور بیٹا دینے کا سبب کیا تھا؟ آپ کو اور مجھے بیٹے بیٹیاں بنانا چاہتا ہے۔ وہ بہت سے بیٹوں کو ایک بیٹا قربان کر کے لینا چاہتا ہے، جو گناہ میں، موت میں، پریشانیوں میں مبتلا تھے، ان کو بیٹے بیٹیاں بنانا چاہتا ہے۔ لکھا ہے تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو۔ ہلاکت سے بچنے کے لیے آئیں اس پر ایمان لائیں، کیونکہ گناہ، موت، ابلیس آپ کو ہلاکت میں لے جانا چاہتا ہے، اور ہلاکت جو ہے وہ آپ پر تب ختم ہو سکتی ہے جب اس پر ایمان لے آئیں گے۔ ایمان کے بانی کامل کرنے والے یسوع کو غور سے تاکتے رہو۔ جب آنکھیں اس پر لگی رہیں گی تو پھر ہر طرح کی مشکلیں آسان ہوتی رہیں گی۔ جب آپ کا بھروسہ اس پر رہے گا تو خدا آپ کی مدد کرتا رہے گا۔ آمین۔ آئیں آج اب اس بات کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، دنیا سے نظریں ہٹائیں اور لشکروں کے خدا پر نظریں لگائیں، کیونکہ خدا آپ کی مدد کرتا ہے، خدا آپ کو بحال کرتا ہے، خدا آپ کے خاندان میں تازگی لاتا ہے۔ دعا مانگتے ہیں۔ میرے پاک خدا، شکر گزاری کرتے ہیں، اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے، آج کا کلام ان کے لیے برکت کا باعث بنے، دیکھنے سننے والے پر آپ کی برکت آئے، آج ان کا دن ان کے لیے برکت، تسلی، شادمانی کا سبب بنے، ہر طرح کی لعنتیں، قباحتیں، جہالتیں، آفتیں یسوع نام سے جاتی رہیں۔ خدا آپ کی پاک حضوری کا تجربہ کرے، مسیحا کے پاک نام میں خاندانی پریشانیاں، روحانی پریشانیاں، مالی معاشی پریشانیاں جائیں۔ اے خدا آپ کے لوگ آج آپ پر ایمان لے آئیں اور برکت پائیں اور کثرت سے پائیں، کثرت کی زندگی، الہی زندگی کے وارث بن جائیں، ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن جائیں اور آپ میں قائم رہیں، اور خداوندہ یہ آپ کے سچے پرستار، سچے پیروکار بن کر، اور آپ کے اے خدا حضور، اے خدا بہتوں کو لانے کا وسیلہ بن سکے، بڑی برکت دے دے خدا۔ آج کا دن ان کے لیے، ہم سب کے لیے برکت کا باعث بنے، مسیحا کے پاک نام میں مانگتے ہیں۔